अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला सही तरीके से बात कहने की, सुनने की, समझने की, फिर उस पे हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। आपको क्या लगता है कि आपके मरने के बाद आपके रिश्तेदार, आपके दोस्त, आपकी औलाद, आपके भाई और बहन कुरान पढ़ पढ़ के आपको बख्शेंगे? ये अफरा तफरी का दौर है। यहाँ लोग जिंदा लोगों को भूल बैठे हैं तो मुर्दा लोगों को कहाँ याद रखेंगे। हमें अपनी आखिरत की फिक्र खुद करने पड़ेगी। हमें अपने लिए खुद कुरान मजीद पढ़ना पड़ेगा और अपने हाथों से सदका और खैरात करने पड़ेंगे। इसलिए दुनिया में जो जिंदा लोग होते हैं लोग उनको भूल जाते हैं। फिर मेरे भाइयों, मरने के बाद कौन किसे याद रखेगा? आप ये बताइए। जब जिंदा लोगों को भूल बैठे हुए, बल्कि वो उन्हें पता भी है कि वो मेरे सामने रहने वाला है, उसको याद नहीं करते हैं कि जो हमेशा हमेश के लिए दुनिया से चला गया वो आपको कभी नजर नहीं आएगा, तो लोग उसको याद कहाँ से रखेंगे? जिसके लिए आप अपना टाइम बर्बाद करते हो, जिसके लिए आप नमाज नहीं पढ़ते हो, वो कब्र के अंदर आपके किसी काम में नहीं आने वाला है। जब अफसोस होगा कि हमने काश अल्लाह को टाइम दिया होता तो आज मेरे साथ कब्र के अंदर ये मामला पेश नहीं आता। पर उस टाइम अफसोस करने से कुछ नतीजा हासिल नहीं होने वाला है। अगर उस नतीजे पर पहुंचना है तो हमको आज से तैयारी करने पड़ेगी। नमाज पढ़े, रोज़ा रखें, नेक अमल करें और फालतू टाइम बिल्कुल भी बर्बाद मत करें। जब आपको फालतू टाइम मिले कुछ ना कुछ अल्लाह ताला का जिक्र करें, क्योंकि मरने के बाद इंसान के जितने भी नेक अमाल होते हैं वो सब बंद कर दिए जाते हैं। फिर उसको फ़ायदा नहीं पहुंच सकता है। फ़ायदा तब पहुंचेगा जब उसकी औलाद, जब उसका दोस्त, जब उसके रिश्तेदार उसके लिए कुछ पढ़ेंगे और उसके लिए बख्शेंगे, तब फायदा होगा। और बख्शेंगे क्या? जब उनके पास अपना टाइम नहीं है कुछ करने के लिए। वो आप तो मर चुके हो, आपका वजूद खत्म हो गया दुनिया से। अब आपको कयामत के दिन जिंदा करा जाएगा दोबारा, तब वो आपको कहां से याद रखेंगे? बहुत से लोग होते सोचते कि हम इनके बगैर मर जाएंगे तो ये जी नहीं पाएगा। ऐसा कुछ भी नहीं है। अल्लाह ताला ने इंसान के अंदर एक फितरत रखी है कि जब कोई दोस्त, जब कोई यार उससे जुदा होता है तो कुछ दिन के बाद वो पहले जैसा फिर हो जाता है। ये इंसान की फितरत है, हम लोग कुछ नहीं कर सकते। ये अल्लाह ताला ने खुद इंसान को ऐसा बनाया है इसलिए कि अपने आगे की जिंदगी गुजारे। किसी का बाप का इंतकाल हो जाता है, बेटा अपने बाप के जनाजे को लेके जाता है और कुछ दिन के बाद वो ठीक हो जाता है पहले जैसा, कोई फर्क नहीं पड़ता है। कभी क्या होता है कि बाप अपने बेटे का जनाजा लेके जाता है, बहुत तकलीफ होती है और थोड़े दिन के बाद बिल्कुल वैसा ही माहौल हो जाता है जैसे पहले होता है। कोई उसका नाम तक नहीं लेता घर के अंदर कि कौन मेरा भाई था, कौन मेरे अब्बू थे, कौन मेरी बहन थी। इसलिए अल्लाह पाक ने इंसान को ऐसा बनाया ही है कि अगर कोई उससे जुदा हो जाए तो कुछ दिन उनकी याद में रहेगा, उसके बाद वो फिर पहले जैसा हो जाता है। आपने क्या देखा नहीं है दुनिया में कितने लोग मरते हैं, तो सब लोग क्या उनके पीछे मर जाते हैं? कोई नहीं मरता किसी के पीछे। कुछ दिन के बाद वो फिर पहले जैसे हो जाते हैं। जो उसकी जिम्मेदारी होती है वो अल्लाह ताला उसकी जिम्मेदारी किसी और के ऊपर डाल देता है। जैसे अगर बाप चला गया तो जो बेटा होता है वो अपने बाप की जिम्मेदारी निभाता है। अगर बेटा चला जाता दुनिया छोड़ के तो उसके जो और भाई होते वो उसकी जिम्मेदारी निभाते हैं। किसी के बगैर कोई नहीं मरता है। और अक्लमंद लोग वो हैं जो मरने से पहले मौत की तैयारी कर लें। इसलिए
کہ ہم لوگ جن کو ٹائم دیتے ہیں وہ ہمیں کبھی یاد نہیں کرے گا مرنے کے بعد۔ یہ بات اپنے ہمیشہ دماغ میں رکھیں کہ ہم سوچتے ہیں کہ ہم اس سے محبت کرتے ہیں، اس سے پیار کرتے ہیں، اس کے اوپر اپنا ٹائم خرچ کرتے ہیں، نماز چھوڑ دیتے ہیں اس سے بات کرتے کرتے، تو ہم مریں گے تو ہمارے لیے دعا کرے گا، وہ کچھ بھی نہیں کرے گا۔ اس کے پاس خود ٹائم نہیں ہے کہ وہ اپنے لیے دعا کر سکے، تو آپ کے لیے دعا کہاں سے کرے گا؟ جو انسان اللہ تعالیٰ کے سامنے ہاتھ اپنے لیے نہیں اٹھا سکتا ہے کہ اللہ ہمیں نماز پڑھنے کی توفیق دے، ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق دے، جو اپنے لیے دعا نہیں کر سکتا ہے وہ آپ کے لیے کیا دعا کرے گا؟ پہلے یہ بتائیے۔ جو انسان نماز پڑھے گا، اپنے لیے دعا کرے گا، وہ اپنے بھائی بہنوں کے لیے بھی دعا کرے گا، اپنے باپ کے لیے دعا کرے گا، اپنی ماں کے لیے دعا کرے گا۔ پر جو انسان کبھی اللہ کے سامنے ہاتھ ہی نہیں اٹھائے گا وہ آپ کے لیے کیا دعا کرے گا مرنے کے بعد؟ آپ نے اچھے کام کرے ہوں گے، نماز پڑھی ہوگی، روزہ رکھے ہوں گے، خیر و صدقات دیے ہوں گے لوگوں کے، وہی آپ کو قبر کے اندر کام آئیں گے۔ باقی لوگ تو آئیں گے آپ کو دفنا کے چھوڑ کے چلے جائیں گے، پھر کوئی نہیں پوچھنے والا آپ کو، نہ کبھی آپ کی قبر پہ آئیں گے دیکھنے کے لیے۔ یہ دنیا کا ماحول ہے، یہاں اپنی قبر کو خود روشن کرنا پڑے گا نماز پڑھ کے، کوئی دوسرا آپ کا ساتھ دینے والا نہیں ہے۔ جس دنیا میں جس کے اوپر آپ نے اپنا ٹائم برباد کر دیا، کل اسی پہ تم افسوس کرو گے، کہو گے کاش ہم نے نماز کے ٹائم نماز پڑھی ہوتی۔ ہم یہ نہیں کہتے جس سے آپ لوگ کچھ بھی کرتے ہو تو پورا ٹائم اسی کو دو، لیکن جب اللہ کا ٹائم آئے، جب وہ اپنے دربار میں بلائے تو اس کے دربار میں جانا بھی ضروری ہے۔ اسی سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کی محبت دل میں کتنی ہے اور مخلوق کی محبت دل میں کتنی ہے۔ انسان وہی کامیاب ہو سکتا ہے۔ ہمارے نبی نے فرمایا کہ ہم لوگ قیامت کے دن کس کے ساتھ اٹھائے جائیں گے؟ تو ہمارے نبی نے فرمایا کہ دنیا میں تم نے جس سے سب سے زیادہ محبت کی ہوگی، قبر آخرت کے دن تم اسی کے ساتھ اٹھائے جاؤ گے۔ اگر ہم نے اللہ کے ساتھ محبت کی، نبی سے محبت کی، تو کل قیامت کے دن انہی کے ساتھ ہم اٹھائے جائیں گے۔ اور اگر ہم نے دنیا میں صرف محبت کری اور اللہ تعالیٰ کے فرمان کو نہیں مانا، تو جو فرعون، جو حامان، جو قارون، جو نمرود ہیں، قیامت کے دن ہمارا ان کے ساتھ حشر کیا جائے گا۔ اگر ہم نے اللہ کی محبت کو اپنے دل میں نہیں رکھا اور نبی کی محبت کو اپنے دل میں نہیں رکھا۔ اللہ تعالیٰ موت سے پہلے موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین۔